अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। तो एमए उर्दू क्लासेस में आप सभी का फिर से बहुत बहुत खैर मकदम है। दोस्तों, आज का ये हमारा क्लास उर्दू ग्रामर का तीसरा क्लास है, उर्दू कवायद का तीसरा क्लास है। इसमें हम उर्दू ग्रामर पढ़ेंगे। इससे पहले का जो एक दो क्लास हुआ है मुकम्मल जो है अभी इसमें की बहस चल रही है। इससे पहले वाले जो क्लास हुआ उसमें हमने मारिफा के बारे में पढ़ा था कि मारिफा क्या है, उसकी तारीफ़ क्या है, उसकी कितनी किस्में आती है ना। और मारिफा जो है वो किसकी किस्म में से आई है, तो मारिफा इसमें के जिन्स से है, ठीक है। इसमें के इस्तेमाल के लिहाज से और इसमें के माना के लिहाज से जो इसमें की किस्म निकलती है वो मारिफा है। यानी इसमें के माना के लिहाज से दो किस्म निकलती है, वो इसमें मारिफा और इसमें नकरा, है ना। तो इसमें मारिफा के बारे में हमने पढ़ा था कि मारिफा उस नाम को, मारिफा किसी भी चीज़ के ख़ास नाम को मारिफा कहा जाता है। वो अब जगह का नाम होगा या आदमी का नाम होगा या किसी चीज़ का नाम होगा, ठीक है। तो किसी भी चीज़ के ख़ास नाम को, जो ख़ास नाम होता है उसको हम इसमें मारिफा कहते हैं। उसके बाद फिर इसमें मारिफा की किस्म निकली थी, चार किस्म इसमें मारिफा की निकली थी। इसमें अलम, इसमें ज़मीर, इसमें इशारा और इसमें मौसूल। तो वहाँ यहीं तक हम उसमें पढ़े थे। और ये इसमें मारिफा की जो किस्म थी, इसमें अलम, उसकी तारीफ़ हमने वहाँ जाना था कि इसमें अलम जिसमें किसी इंसान के ख़ास नाम को बयान किया जाए, है ना। तो मारिफा में भी ख़ास नाम और अलम में भी ख़ास नाम। तो इसकी मैंने पूरी वजाहत इससे पहले वाले वीडियो में मैंने बता दिया है कि ये मारिफा में भी ख़ास बोला जा रहा है, अलम में भी ख़ास बोला जा रहा है। तो दोनों में क्या फ़र्क है तो आप वहाँ जाकर के उसको देख लीजिए। अगर मैं यहाँ पे फिर डिस्कस करने लगूँ तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हम अलम की किस्म बयान करेंगे। यानी इसमें मारिफा की जो किस्म अलम निकली थी, तो अलम के अब किस्म बनी है, 5 किस्में अलम की आई है। तो हम यहाँ पे जो है अलम की किस्म पढ़ेंगे, ठीक है। अलम की जो तारीफ़ है हमने इससे पहले वाले क्लास में कर लिया, ठीक है। तो चलिए क्लास को शुरू करें जल्दी जल्दी से। इसमें अलम की कितनी किस्में हैं और कौन कौन सी है, क्या क्या है, उस चीज़ को हम देखते हैं, उसकी तारीफ़ क्या है और क्या चीज़ है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या है, खिताब। इसमें अलम की किस्म में सबसे पहला जो है वो है खिताब। तो खिताब किसको कहते हैं, तो खिताब के बारे में लिखा गया कि वो इसमें मारिफा है जो किसी खूबी की वजह से, वो इसमें मारिफा, खिताब किसको कहते हैं कि खिताब वो इसमें मारिफा जो किसी खूबी की वजह से हुकूमत की तरफ से दिया जाए। यानी वो नाम, वो ख़ास नाम जो किसी को किसी खूबी की वजह से, किसी की अच्छाई की वजह से, जो हुकूमत की तरफ से, सरकार की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से जो नाम दिया जाता है, उस नाम को खिताब कहते हैं। खिताब किसको कहते हैं, वो ख़ास नाम जो सरकार की तरफ से किसी खूबी की वजह से दे दिया जाए, उस नाम को क्या कहते हैं, खिताब कहते हैं। अब जैसे में एग्जांपल में क्या है, सर, यहाँ जो सर है, तो सर, ये सर सैयद अहमद ख़ां जो हैं उनको जो लक़ब मिला था, उनको जो खिताब मिला था वो सर मिला था, है ना। सर के नाम से उनको खिताब मिला था, ठीक है। और उसके बाद है रुस्तम ज़मा, शमसुल उलमा, खान बहादुर वगैरह। तो ये सारे क्या है कि सारे के सारे खिताब हैं। खिताब जो पहले इस्तेमाल होते हैं नाम से, जो उसका असल नाम होगा उसके पहले ये नाम लगाया जाता है। तो जो नाम असल हो उससे पहले जो नाम इस्तेमाल होगा वो खिताब होगा, और वो सरकार की जानिब से है तो उसको हम खिताब बोलेंगे। अगर सरकार की तरफ से नहीं है तो फिर अभी और नीचे हम देखेंगे कि हुकूमत की जानिब से अगर नाम नहीं दिया गया है तो और पहले वो इस्तेमाल होता है तो वो नाम कौन सा नाम होता है, ठीक है। तो खिताब किसको कहते हैं, तो खिताब वो इसम है, वो नाम है जो किसी खूबी की वजह से हुकूमत की तरफ से दिया जाए। टैलेंट की वजह से, कोई टैलेंट, किसी तरह का कोई टैलेंट है तो उसकी वजह से अगर हुकूमत की जानिब से, सरकार की जानिब से जो नाम दे दिया जाता है उसको हम क्या कहते हैं, खिताब कहते हैं, ठीक है। उसके बाद है लक़ब। लक़ब किसको कहते हैं, तो लक़ब वो इसम है, इसमें मारिफा है जो किसी खूबी की वजह से कौम की तरफ से दिया जाए। कौम की तरफ से जो नाम, सोसाइटी की तरफ से जो नाम दिया जाता है, समाज की जानिब से जो नाम दे दिया जाए, उस नाम को क्या कहेंगे, लक़ब कहेंगे, है ना। इसमें खिताब में और लक़ब में क्या फ़र्क हुआ, वो ये फ़र्क हुआ कि खिताब उस नाम को कहेंगे, उस ख़ास नाम को कहेंगे जो सरकार की तरफ से, हुकूमत की तरफ से जो नाम मिला है उसको खिताब कहेंगे। और जो कौम की तरफ से, समाज की तरफ से, सोसाइटी की तरफ से जो नाम किसी को दिया गया, किसी के टैलेंट की वजह से, खूबी की वजह से, तो उसको हम क्या कहेंगे, लक़ब कहेंगे। अब ऐसा होता है कि गांव वगैरह में या कहीं भी मतलब हकारत की वजह से किसी को कोई नाम दे दिया जाए या किसी नुक्स की वजह से दिया जाए तो वो लक़ब नहीं होता, वो क्या होता है हम नीचे देखेंगे, ठीक है। तो लक़ब यानी किसी की अच्छाई की वजह से, अच्छाई की वजह से अच्छा नाम अगर किसी ने किसी को दिया है तो वो
سوسائٹی کی طرف سے ملا ہے تو اس کو لقب کہیں گے، اگر سرکار کی طرف سے ملا ہے تو اس کو خطاب کہیں گے، ٹھیک ہے۔ تو لقب کس کو کہتے ہیں؟ لقب وہ اسم معرفہ ہے، یعنی وہ خاص نام ہے جو کسی خوبی کی وجہ سے، کسی اچھائی کی وجہ سے قوم کی طرف سے دیا جائے۔ تو جیسے میں قائد اعظم، قائد ملت، قائد اعظم یہ قائد اعظم ہے، قائد ملت ہے وغیرہ، اس طریقے کے اگر کوئی نام کسی کے نام کے ساتھ لگتا ہے تو اس کو لقب کہتے ہیں، وہ قوم کی طرف سے دیا جاتا ہے اس طریقے کا نام، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے تخلص۔ تخلص کیا ہے؟ تخلص وہ مختصر نام، اور اس تخلص کو اچھے سے یاد رکھیے گا کیونکہ یہ تخلص جو ہے اکثر ایگزام میں یہ تو سب کے سب پوچھے جائیں گے، جتنے بھی اس میں علم کی جتنی قسمیں، 5 قسمیں، خطاب ہے، لقب ہے، تخلص ہے، کنیت ہے، عرف ہے، یہ سارے کے سارے آپ کے آبجیکٹیو کوشچن جو ہوں گے 10th کا ہو یا 12th کا ہو، اس میں آبجیکٹیو کوشچن میں یہ ضرور کا ضرور پوچھا جاتا ہے اردو والے میں، ٹھیک ہے۔ تو تخلص اور گھما پھرا کر تخلص کو بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو تخلص کو اچھے سے سمجھ لیجیے کہ تخلص کس کو کہتے ہیں۔ تو تخلص وہ مختصر نام ہے، وہ چھوٹا سا نام ہے جو شاعر حضرات، شعراء حضرات اپنے مقطع میں استعمال کرتے ہیں۔ کون سا نام؟ تخلص کس کو کہتے ہیں؟ وہ نام ہے جو شاعری کرنے والے لوگ ہیں، جو شاعر لوگ ہیں، تو شاعر لوگ جو اپنا نام شعر میں استعمال کرتا ہے اس نام کو تخلص کہا جاتا ہے۔ یعنی شاعر کا جو مطلب اس کا کوئی پرسنل نام، اصلی نام کچھ اور ہو، ٹھیک ہے، لیکن وہ اس نے کوئی دوسرا نام شاعری میں استعمال کرنے لگا ہے، ٹھیک ہے، اسی سے مشہور ہو گیا، تو پھر وہ تخلص اس کو کہتے ہیں۔ یا پھر اس کا اصل نام ہی جو ہے وہی استعمال کرتا ہے تو اسی کو ہم تخلص کہیں گے۔ یعنی شعر میں شاعر نے جس نام کو اپنے شعر میں استعمال کرنے لگا اس کو تخلص کہتے ہیں۔ اور وہ نام اور یہ نام جو ہے شاعر کہاں استعمال کرتا ہے؟ اپنے آخری شعر میں۔ یہ نام جو تخلص ہے کہاں استعمال کرے گا؟ سب سے آخری شعر میں، اور جہاں پہ اس نام کو استعمال کرے گا، جس شعر میں استعمال کرے گا اس شعر کو مقطع کا شعر کہتے ہیں۔ یعنی جو سب سے آپ کوئی سا کلام یا غزل ہو یا نعت ہو، حمد ہو، کوئی سا بھی آپ کلام دیکھیں گے تو اس کے سب سے آخری شعر میں جا کر کے دیکھیں، اس میں ضرور لکھنے والے کا یعنی رائٹر کا نام ہوتا ہے نا۔ کلام کا جو رائٹر ہوتا ہے، جو اس کو لکھتا ہے، اس میں نام آپ کو ملے گا تو وہی تخلص ہے، ٹھیک ہے۔ تو تخلص کس کو کہتے ہیں؟ وہ مختصر نام جو شاعر حضرات اپنے مقطع میں استعمال کرتے ہیں اس کو تخلص کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے میں کیا ہے؟ ابراہیم ذوق اور اسد اللہ خاں غالب۔ تو ابراہیم ذوق میں جو یہ ذوق ہے، یہ تخلص ہے، اور اسد اللہ خاں غالب میں جو یہ غالب ہے یہ تخلص ہے۔ اور ایک چیز اور دیکھیے، دھیان دیجیے گا کہ جب بھی آپ کوئی کلام دیکھیں گے، کوئی غزل دیکھیں گے، ہے نا، یا کوئی نظم وغیرہ دیکھیں گے تو وہاں پہ جو نام ہوگا تو اب شاید کہ آپ اس شخص کو نہیں پہچان رہے کہ کس نے اس کو لکھا ہے، تو ہم کیسے اس میں تخلص پہچانے، یا تخلص والا یہ مقطع کا شعر کیا ہے، کون سا ہے؟ تو اس میں کیا ہوگا کہ جو رائٹر ہوگا تو اپنا نام جہاں پہ استعمال کرے گا وہاں پہ اس طریقے کا شائن لگائے گا، نشان اس طریقے کا وہ بنائے گا، ہے نا۔ اس طریقے یہ جو نشان ہے یہ تخلص کی پہچان ہے، یہ تخلص کی نشان ہے نا، یہ علامت ہے تخلص کی۔ تو جس نام پہ، جس لفظ پہ اس طریقے سے لگا رہے، اب کوئی ایسا کلام آپ دیکھ رہے ہیں جس میں سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ یہ نام ہے کہ کیا ہے نا، لیکن اس طریقے کا اگر نشان اس پہ ہے اوپر میں، جیسے یہاں پہ دیکھیے اوپر میں بنا ہوا ہے، تو اس کا مطلب کہ وہ رائٹر کا نام ہے، وہ تخلص ہے۔ تو تخلص جو شاعر اپنے مقطع کے شعر میں، اپنے کلام کے آخری شعر میں جو نام استعمال کرتا ہے اس کو تخلص کہتے ہیں۔ امید ہے کہ سمجھ میں آ گیا بھائی۔ آگے دیکھیں کیا ہے؟ کنیت کس کو کہتے ہیں؟ کنیت وہ اسم ہے جو باپ، ماں یا بیٹے اور کسی تعلق کی وجہ سے پکارا جائے۔ کنیت اس نام کو کہا جاتا ہے جو نام باپ کی وجہ سے یا ماں کی وجہ سے یا کسی خاندان سے ریلیٹڈ کسی بھی وجہ سے جو نام رکھ دیا جاتا ہے، پکارا جاتا ہے، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کنیت کہتے ہیں۔ اور کنیت کو آپ ایگزامپل میں دیکھیں گے تب سمجھ میں آئے گا کہ ابن خطاب، ابن مریم، ابو تراب، اس میں ایک نقطہ زیادہ، ابو تراب۔ تو سمپل اس کا فنڈا پہچاننے کا، کنفیوز نہیں ہونا ہے کہ یہ کیا بولتے ہیں کہ کنیت کس کو کہیں گے، کنیت کیا ہے، بہت سارا آپشن ہے، تو اس میں ہم کنیت کیسے پہچانیں گے؟ 4 آپشن رہتا ہے تو اس میں تو ایک تو رہے گا ہی، تو کیا کیسے پہچانیں گے؟ تو کچھ نہیں دیکھنا ہے، بس ابن دیکھنا ہے، ابن ہے کہ نہیں ہے اس میں، ابن، ابو یا پھر بنت،
बिंत भी हो सकता है या इब्न होगा, ठीक है, इब्न होगा या फिर बिंत होगा, दोनों में से कोई एक होगा, इब्न होगा ये वाला या फिर जो है बिंत। इब्न इब्न या बिंत करके अगर ऑप्शन है तो वो है कुन्नियत, है ना। जैसे इब्न खत्ताब यानी ये खत्ताब का बेटा, हज़रत उमर का ये हज़रत उमर की ये कुन्नियत है, ठीक है। इब्न मरियम ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कुन्नियत है ना। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा का नाम हज़रत मरियम है, तो हज़रत मरियम के बेटे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कुन्नियत जो है वो इब्न मरियम है, यानी इब्न मरियम का बेटा, ठीक है। और ये है अबू तुराब, अबू तुराब ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कुन्नियत है, ठीक है ना। तो इस तरीके से अगर अबू हो या इब्न हो या बिंत हो, इस तरीके वाला अगर कोई ऑप्शन है तो वो है कुन्नियत। क्वेश्चन अगर करेगा कि कुन्नी इस मंदरजा झेल में कोई कुन्नियत क्या है, कुन्नियत की पहचान करे, तो कई सारे नाम दिया जाएगा, ठीक है, कई सारा नाम दे देगा और उसमें एक ऐसा ऑप्शन होगा जिसमें इब्न लगा होगा या बिंत लगा होगा या अबू लगा होगा। तो जिसमें इन तीनों में से कोई एक लगा हो तो समझ जाइए कि वो है कुन्नियत। तो कुन्नियत किसको कहते हैं? अब तारीफ भी याद रखिए, हो सकता है कि सब्जेक्टिव में पूछ ले, है ना। तारीफ लिखने के लिए बोले तो कुन्नियत उस नाम को कहते हैं। आसानी से ये समझ, यहाँ पे जो लिखा हुआ है उसको देख लीजिए और आसानी से इस तरह समझे कि कुन्नियत उस नाम को कहते हैं जो बाप की वजह से, बाप की तरफ से या माँ की तरफ से या किसी और ताल्लुक़ की वजह से, ख़ानदानी ताल्लुक़ की वजह से जो नाम पुकारा जाता है उसको कुन्नियत कहते हैं, ठीक है। यहाँ तक उम्मीद है कि क्लियर है। अब आखिर में लास्ट में पांचवी किस्म जो हमारी है वो क्या है अलम की, वो है उर्फ। उर्फ, और ये बड़ा मशहूर होता है ना, ये नाम जो है अक्सर मशहूर रहता है। किसी को खिताब मिले ना मिले, किसी को लक़ब मिले ना मिले, तखल्लुस मिले ना मिले, है ना, कुन्नियत हो या ना हो, लेकिन उर्फ ज़रूर रहता है, ठीक है। तो उर्फ होता है क्या है वो देखिए, वो इस्म है, उर्फ वो इस्म है, वो नाम है जो वालिदैन बचपन ही से बच्चे का प्यार से एक नाम रख देते हैं। वो इस्म है जो वालिदैन बचपन ही से बच्चे का प्यार से एक नाम रख देते हैं। ये असल नाम है ना बिगड़ कर, ये असल नाम बिगड़ कर या किसी इंसानी खूबी या नुक्स की वजह से कोई नाम मशहूर हो जाए। मतलब क्या, उर्फ उस नाम को कहते हैं कि वालिदैन या माँ बाप जो है बचपन में उसका तो कोई एक नाम असल नाम रखा था, लेकिन बचपन से कोई दूसरे नाम से वो मशहूर हो गया, कोई प्यार से कोई नाम दूसरा नाम उसको रख दिया, तो वो उर्फ नाम कहलाता है। या फिर किसी वजह से, इन खूबी की वजह से, इंसानी खूबी की वजह से, किसी नुक्स की वजह से, किसी ऐब की वजह से अगर उसको कोई नाम पड़ जाता है, किसी शख्स को, किसी बच्चे को जो बचपन से पड़ जाता है और फिर वो मशहूर हो जाता है, तो वो उर्फ कहलाता है, ठीक है। एग्जाम्पल देखें तो उम्मीद है मुकम्मल समझ में आ जाएगा। वो कि ऐसे पप्पू, असल में असली नाम जो है पप्पू किसी का नहीं होता है ना। पप्पू जो है बस यूं ही लोग बचपन बच्चा रहता है तो उस तरीके से उसे पुकारने लगते हैं, है ना। तो पप्पू है, मिट्ठू है, गोरका, कालू, कोई लड़का ज़्यादा बचपन से है थोड़ा गोरा टाइप का है, गोरा है तो उसको गोरका, है ना, उसको गोरका बोलने लगे, है ना। या फिर कोई थोड़ा सा सांवला है, काला है तो उसको क्या बोला जाता है, कालू कालू। कोई लंबा है तो लंबू, छोटा है तो छोटू, नाटू, है ना। इस तरीके से पतलू, मोटू। तो इस तरीके के जो नाम होते हैं जो किसी ऐब की वजह से, किसी खूबी की वजह से, जो नॉर्मली बचपन से जो नाम मशहूर हो गया, रिवाज में आ गया, बोला जाने लगा, और उसी नाम से वो अगल बगल के गांव में या अगल बगल गाँवों में पहचान में आता है, तो वो नाम कौन सा होता है, उर्फ होता है। दो तरह से उर्फ नाम पड़ता है, या तो अच्छाई की वजह से माँ बाप बचपन में ही उसको प्यार से कोई एक नाम दे देते हैं, असल नाम तो उन्होंने कुछ और रखा लेकिन प्यार से कोई दूसरा नाम दे दिया, ठीक है, तो वो उर्फ कहलाता है। या फिर उस लड़के के अंदर कोई कमी है, कोई नुक्स है, कोई खूबी है, कोई बीमारी है ना, उस वजह से अगर किसी ने उसके नाम को फेमस कर दिया है, मशहूर कर दिया है। एक दो आदमी बोला, गांव में ऐसा होता है कि एक दो आदमी कोई नाम, किसी का नाम बोला, है ना, तो फिर रिवाज पकड़ लेता है कि कल आज वो बोला तो कल वो बोला, परसों करते करते क्या है कि वो नाम उसका फेमस हो जाता है, पूरा खुल जाता है, वो मशहूर हो जाता है। जबकि इस्लाम ने इस चीज़ को पसंद नहीं किया है कि किसी का नाम बिगाड़ा जाए। हाँ, उर्फी नाम में अगर आप किसी को अच्छा नाम दे सकते हैं, प्यार से कोई मतलब कुछ भी नाम है
تو اس کو دوسرا نام ایسا دیجئے جو اس کو تکلیف نہ ہو. یعنی عرف میں نام دینے کا مطلب یہ کہ کسی کو آپ اگر کوئی دوسرا نام دے رہے ہیں, کسی دوسرے نام سے پکار رہے ہیں, تو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اس کو اس نام سے تکلیف نہ ہو, وہ سن کر کے اس کو برا نہ لگے. یا تو آپ بولے, یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ دوست ہیں کسی کے, تو آپ دوستی کی وجہ سے آپ نے کوئی سا نام سے اسے پکار لیا تو اس کو برا نہیں لگا, وہ برا نہیں مانا یا آپ کو کچھ بولا نہیں, لیکن وہ نام کوئی دوسرا اس کو بولے گا تو ظاہر اس کو تکلیف ہوگی, ہے نا, اس کو برا لگے گا. تو اس لیے کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم جس کو بھی اگر کوئی دوسرے نام سے ہم پکار رہے ہیں تو ایسا نام ہونا چاہیے کہ جس سے اس کو برا نہ لگے. چاہے آپ خود پکارے تو بھی اس کو برا نہ لگے, یا پھر کوئی دوسرا اس کو پکارے تو بھی اس کو برا نہ لگے, ہے نا. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اچھے نام سے ہم کسی کو بھی پکاریں. نام بگاڑنے کو اسلام نے پسند نہیں کیا ہے نا, اسلام میں نام بگاڑنا یہ اچھی بات نہیں ہے. تو کوشش کرے کہ کبھی بھی کسی کا نام نہ بگاڑے نا. اب بتائے کہ کوئی کلر میں سانولا ہے نا, یا کوئی کالا ہے, اب اس کو کالو کہا جائے تو ظاہر اس کو تکلیف ہوگی. کوئی پیر سے جو ہے وکلانگ ہے, لانگڑ ہے, اب اس کو لنگڑو لنگڑا کہہ کے اگر پکارا جائے تو ظاہر ہے اس کو برا لگتا ہے. لیکن وہ بھی کیا ہے کہ سنتے اس کی عادت پڑ جاتی ہے. بچپن سے لوگ کہتے جاتے ہیں, تو پھر سیانے تک پھر عادت پڑ جاتی ہے, تو پھر ان چیزوں کو وہ اگنور کر دیتا ہے. لیکن یہ بہتر طریقہ نہیں ہے, یہ بہتر چیز نہیں ہے کہ کسی کے عیب کو یا کسی کی کوئی کمی ہے, کوئی نقص ہے, تو اس وجہ سے کوئی برا سا نام اس کو دے دے. یاد رکھے کہ اسلام نے اس کو بالکل بھی پسند نہیں کیا ہے نا. تو اس چیز سے ہمیں بچنے کی ضرورت. امید ہے کہ یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. خطاب اس نام کو ایک دم عام سے سمجھیے کہ یہ سارے جو نام ہیں یہ سب خاص نام ہیں. تو خطاب جو سرکار کی طرف سے, گورنمنٹ کی طرف سے, حکومت کی طرف سے جو نام دیا جاتا ہے اس کو خطاب کہتے ہیں. لقب جو قوم کی طرف سے جو نام دیا جاتا ہے اس کو لقب کہتے ہیں. تخلص وہ نام جو شاعر اپنے مقطع کے شعر میں جو چھوٹا سا نام, مختصر سا نام استعمال کرتا ہے اس کو تخلص کہتے ہیں. کنیت وہ نام جو ماں باپ کی جانب سے کسی تعلق کی وجہ سے, خاندانی تعلق کی وجہ سے جو نام پکارا جائے اس کو کنیت کہتے ہیں. اور عرف اس نام کو کہتے ہیں, جس نام کو بچپن سے ہی اس کے گھر والے جو ہے پیار سے کوئی نام رکھ دے, یا کسی خوبی کی وجہ سے, کسی نقص کی وجہ سے جو نام پرچلت ہو جاتا ہے, مشہور ہو جاتا ہے, اس کو ہم عرف کہتے ہیں. تو امید ہے کہ آج کا کلاس آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. یا کہ یعنی اسم میں علم کی قسم, یعنی علم کی قسم جو تھی اس کی تعریفیں میں نے کر دی ہے, اس کے ایگزامپلس یہاں پہ دے دیا گیا ہے. تو امید ہے کہ ساری چیزیں سمجھ میں آ گئی ہوگی. سمجھ میں آئی ہے تو کلاس کو یہ ویڈیو کو لائک کر دیجیے. چینل پہ پہلی بار ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لے, اور ویڈیو کو اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دے. جن کا اس بار جو ہے میٹرک یا 12th کا دونوں میں سے کسی کا بھی ایگزام ہو تو آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, تاکہ اور جو بھی اردو گرامر جاننے والے ہیں, اردو گرامر جاننے کی خواہش رکھتے ہیں, ان تک شیئر کر دیں. اگر اس کا اسکرین شاٹ لینا چاہتے ہیں تو اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں. تو چلیے پھر ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں, نیکسٹ کلاس میں. بس یوں ہی آپ سب ہنستے رہے, مسکراتے رہے, خوش رہے, آباد رہے, سلامت رہے. جب تک کے لیے اللہ حافظ.